Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Present perfect tense, negative, interrogative and interrogative. Let's get started. हमारी पहली vocabulary और पहला sentence देखिएगा. Back out, इसका मतलब होता है बात से मुकर जाना, बात से फिर जाना. You have back out of your words. तुम अपनी बात से फिर चुके हो. सेकेंड सेंटेंस देखें. मैंने हैव के फ़ौरन बाद सिर्फ नॉट का इजाफा किया है. You haven't back out of your words. तुम अपनी बात से नहीं फिरे हो. तीसरा देखें. Have you back out of your words. क्या तुम अपनी बात से फिर गए हो. Have you not back out of your words. क्या तुम अपनी बात से नहीं फिरे हो. तुम अपनी बात से फिर गए हो, तुम अपनी बात से नहीं फिरे. क्या तुम अपनी बात से फिर गए हो, क्या तुम अपनी बात से नहीं फिरे हो. So you have back out of your words, you haven't back out of your words, have you back out of your words, have you not back out of your words. लड़की के लिए है she has felt dizzy, उसे चक्कर आ गया. She hasn't felt dizzy, उसे चक्कर नहीं आया है. Has she felt dizzy, क्या उसे चक्कर आ गया है. Has she not felt dizzy, क्या उसे चक्कर नहीं आ गया. Bring someone around, किसी को राज़ी करना या किसी को मनाना. We have brought mother around, हमने अम्मी को राज़ी कर लिया है या हम अम्मी को राज़ी कर चुके हैं. सेकंड. We haven't brought mother around, हम अम्मी को नहीं मना चुके हैं या हमने अम्मी को नहीं मनाया है. तीसरा देखें. Have we brought mother around, क्या हम अम्मी को राज़ी कर चुके हैं या क्या हमने अम्मी को राज़ी कर लिया है. The child has broken the glass, बच्चे ने गिलास तोड़ दिया है या बच्चा गिलास तोड़ चुका है. The child has not broken the glass, बच्चे ने गिलास नहीं तोड़ा है. Has the child broken the glass, क्या बच्चे ने गिलास तोड़ा है. Has the child not broken the glass, क्या बच्चे ने गिलास नहीं तोड़ा है. Police has taken bribe, पुलिस ने रिश्वत ली है. Police has not taken bribe, पुलिस ने रिश्वत नहीं ली है. Has police taken bribe, क्या पुलिस ने रिश्वत ली है. Has police not taken bribe, क्या पुलिस ने रिश्वत नहीं ली है. Family members have taken offense, घर के अफराद नाराज़ हो चुके हैं या घर के अफराद नाराज़ हो गए हैं. Second. Family members have not taken offense, घर के अफराद नाराज़ नहीं हुए हैं. Have family members taken offense, क्या घर के अफराद नाराज़ हो चुके हैं. Have family members not taken offense, क्या घर के अफराद नाराज़ नहीं हुए हैं. She has got first position, उसने पहली पोजीशन हासिल की है या वो अव्वल आई है. She has not या she hasn't got first position, उसने पहली पोजीशन हासिल नहीं की है. Has she got first position, क्या उसने पहली पोजीशन हासिल की है. Has she not got first position, क्या उसने पहली पोजीशन हासिल नहीं की है. Now it's time for first assignment. You have to translate these sentences in your Urdu or Hindi.
First, they have won the match. Second, some prisoners have escaped. Rain has stopped. They have taken the patient to the hospital. Second assignment, you have to make 5 similar sentences using present perfect tense. आपने 5 जुमले बनाने हैं present perfect tense को इस्तेमाल करते हुए. Now it's time for vocabulary of the day. Vocabulary of the day. First, learn something by heart. इसका मतलब है ज़बानी याद करना. अगर इसको ट्रांसलेट किया जाए, लर्न का मतलब होता है याद करना, समथिंग कुछ याद करना, बाय हार्ट दिल से कुछ याद करना. बट बेसिकली इसकी ये उर्दू नहीं है, इसकी उर्दू है ज़बानी याद करना या इतना पक्का याद करना जिसे आप बगैर देखे लिख भी सको, इतनी अच्छी तरह याद हो आपको. लेट्स मेक अ सेंटेंस. He is an intelligent child and he has learned many poems by heart. वो बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चा है और उसने बहुत सी पोएम्स याद कर ली हैं ज़बानी. Now it's time for golden words of the day. You can say quote of the day. Always see good in everyone. Be blind to the fault of others. It brings peace in your life. Things don't change, so just change the way you look at them. हर किसी में अच्छाई देखो और जब बुराई देखो या गलती देखो तो अंधे हो जाओ. ये तुम्हें ज़िंदगी में सुकून देगा या अमन देगा. ये तुम्हारी ज़िंदगी को अमन और सुकून की बना देगा. चीज़ें तो नहीं बदलेंगी लेकिन तुम्हारे देखने का नज़रिया बदल जाएगा. अगर बेवफाओं की लिस्ट बनाई जाए तो सबसे पहला नाम मेरा होगा. आप ही अब बताएं कि मैं बेवफा हूँ या नहीं हूँ. पिछले कई सालों से ख्वाहिशात जो होती हैं वो बहुत सी किस्म की होती हैं. कुछ ऐसी होती हैं जो पूरी ना हो तो दुख नहीं होता. कुछ ऐसी होती हैं कि आपके पीछे लगी रहती हैं. आप जितना उसको नहीं सोचते, जितना ना सोचने की कोशिश करते हो, उतना ही उस ख्वाहिश के बारे में सोचने लगते हो. जब मेरी शादी हुई तो मेरी ख्वाहिश एक और पैदा हो गई कि एक और बीवी होनी चाहिए. अब इसको बेवफाई नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे. अगर इंसान बीवी से ना खुश होता तो ये बात कहता तो समझ में आती. मैं अपनी बीवी की तारीफ़ नहीं करता लेकिन इतना कह दूं कि वो अल्लाह मियाँ की गाय है. फिर भी इंसान ये सोचे कि उसे दूसरी शादी करनी चाहिए तो मेरा ये ख़याल है कि वो शख्स दुनिया का सबसे बेवफा इंसान है. जिसको जितना दे दिया जाए, जिसको जितना मिल जाए, उस पर खुश कभी नहीं होगा बल्कि और मांगना शुरू कर देता है. मेरा भी उन लोगों में शुमार होता है. मुझे नहीं पता कि मैंने कितनी दफ़ा खुदा से ये कहा कि या अल्लाह मुझे मेरी इस सोच को दिमाग से निकाल दे. ये जो दूसरी शादी की सोच है इसको दिमाग से निकाल दे. लेकिन नहीं जाती. हर तरीका अप्लाई कर दिया लेकिन इस सोच से मेरी जान नहीं छूटी. मैं अपनी बीवी को और अपने बच्चों को दुनियावी चीज़ें पूरी तरह नहीं दे सका. खाना पीने की टेंशन नहीं होती. खाना पीना कहीं ना कहीं से किसी न किसी तरीके से पूरा हो जाता है. जहाँ पर आकर मसला होता है वो आता है ज़रूरियात, वो भी दुनिया की ज़रूरियात, दुनिया की ख्वाहिशात. क्योंकि हर इंसान, हर बच्चे और हर एक की ख्वाहिश होती है कि उसको बेहतर से बेहतर मिले. वो बेहतर से बेहतर चीज़ें चाहता है. वो ख्वाब देखता है उसे बेहतर चीज़ मिले. मेरा भी यही ख्वाहिश है कि मेरे जो बच्चे हैं, अगर मैं दूसरी शादी भी करता हूँ
تو میرے پہلے بچے بھی اسی اسکول میں پڑھیں جس اسکول میں اچھے والے اسکول میں پڑھیں، دوسرے بچے بھی اچھے والے اسکول میں پڑھیں، تو اٹ از امپاسبل. کیونکہ جہاں بات آتی ہے اچھے اسکولوں کی، آج کل اچھے اسکولوں کی فیسز جو ہے وہی ہم بیئر نہیں کر سکتے. تو میں نے جب مجھ سے کہا سہیل بھائی نے، یا لڑکی ہے اگر بولو تو میں بات کرتا ہوں اس کی والدہ سے اور وہ مان بھی جائے گی، تو میرے ذہن میں میرے دل نے کہا فوراً ہاں کر دوں. یقین مانیں یہ دل جو بچہ ہے نا یہ بولتا فوراً ہاں کر دو، لیکن پتہ نہیں ایک ضمیر کی آواز تھی، ایک ضمیر نے ٹوک دیا یا شادی کرنے کو کر لیں، لیکن صرف اور صرف دماغی سکون نہیں دینا ہوتا، جسمانی سکون نہیں دینا ہوتا، بلکہ ہر طریقے سے انسان کو سکون دینا ہوتا ہے. چاہے وہ دنیاوی خواہشات پوری کر کے، چاہے وہ ہنسا کر، چاہے وقت دے کر. بہت سے طریقے ہیں خوشیاں دینے کے، لیکن ہر طریقے کو ہم پورا کر سکتے ہیں سوائے کہاں پر آ کر ہماری ٹیں فش ہو جاتی ہے، وہ آتی ہے پیسے پر. جب بات آتی ہے پیسے کی تو ہم یہاں پر مار کھا جاتے ہیں. پچھلے 5 سالوں سے اس خواہش کو میں دبا کے تھک گیا. یہ خواہش دبتی ہی نہیں، بلکہ دن بدن اس کا جنون مجھ پر سوار ہوتا چلا جاتا ہے. دعا بھی کر کے دیکھ لی، ہر طریقے سے خود کو سمجھا کے دیکھ لیا. ہمیں پتہ ہے جس چیز کا ہمیں نقصان ہے، جس چیز کو ہم نہیں کر سکتے، وہی کیوں دل چاہتا ہے کرنے کو. یہ بے وفائی نہیں تو کیا ہے؟ آپ مجھے بتائیں یہ بے وفائی نہیں تو کیا ہے؟ ورنہ میری کون سی دعا ایسی ہے جو قبول نہ ہوئی ہو، سوائے اس کے کہ مجھے دوسری بیوی چاہیے. سو سیریسلی اگر بے وفاؤں میں لسٹ میں نام لکھا جائے تو میرا نام سب سے پہلا ہوگا. اس لیے نہیں کہ یہ سوچ میرے اندر ابھرتی ہے بار بار، بلکہ اس لیے کہ میرے پاس استطاعت نہیں ہے. اگر استطاعت ہوتی تو میں کب کا یہ کر جاتا. یہ جو عزم ہے یہ بے وفائی کی سب سے بڑی نشانی ہے. خود کے ضمیر کو جھنجھوڑ کے تھک گیا ہوں. اے بے وفا اب تو وفا کر لے، اے بے وفا اب تو وفا کر لے. لیکن اس بے وفا کو عقل ہی نہیں آتی. دعا کریں اللہ مجھے ہدایت دے، اللہ مجھے نیک بنائے، اور اس خواہش کو میرے دل سے اور میرے دماغ سے اللہ نکال دے. کیونکہ وہ خواہش جو کسی کو تکلیف دے دے وہ خواہش کسی کام کی نہیں. لیکن میں اپنے دل کو سمجھا کے تھک گیا، دعا مانگ کے تھک گیا. اب چاہتا ہوں آپ لوگ میرے لیے دعا کریں کہ شاید آپ کی دعا قبول ہو جائے اور میں اس سوچ سے آزاد ہو جاؤں، اس خواہش سے آزاد ہو جاؤں. ہر خواہش کو بھول گیا، لیکن یہ خواہش دل سے اور دماغ سے نہیں نکلتی. Now it's time for question of the day. What is the best thing you did in your life so far? اب تک زندگی میں کون سی بہترین چیز تم نے کی ہے، یا تم سمجھتے ہو تم نے بہت ہی زبردست کوئی چیز کی ہو اپنی زندگی میں اب تک، تو وہ ایسی کون سی چیز ہے؟ لیٹ می نو، مجھے ضرور بتائیے گا. لیٹ می نو واٹ از دا بیسٹ تھنگ یو ڈیڈ ان یور لائف سو فار. اب تک آپ نے کون سی ایسی چیز ہے جو بہت ہی زبردست کی اپنی زندگی میں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی. پلیز شیئر دس ویڈیو ود یور فرینڈس. السلام علیکم.